सारे को फरिश्ते ने पकड़ा हुआ होगा, लेकिन उन सारे फरिश्तों को जहन्नम घसीटते हुए आके कहेगी, रब्बा आज मुझे इजाजत दे, हर उस शख्स को खा जाऊंगी जिसने खाया तेरा, इबादत किसी और की खाया तेरा, सजदा किसी और को किया, खाया तेरा, मुश्किलात में किसी और को पुकारा, खाया तेरा, इबादत किसी और की गई। इतने अल्लाह जलाल में उसका असर जहन्नम में भी होगा। मेरे नबी सजदे में चले जाएंगे, 7 दिन नबी सजदे में रहेंगे, 7 दिन अल्लाह की हम्द व सना बयान करेंगे, तो 7वें दिन फिर अल्लाह कहेंगे, इस्फा रासका, ए नबी सर को उठाइए, फसल तोता, सवाल करें, आपकी बात मानी जाएगी, आपको दिया जाएगा। क्या सवाल करते हैं? मेरे पैगंबर सजदे से सर उठाएंगे और कहेंगे, रब्बा इस उम्मत का हिसाब ले, ये इंसानियत खड़ी है, अल्लाह इनका हिसाब लेना शुरू कर दे, अल्लाह ये बड़े तकलीफ में है, इनका हिसाब लेना शुरू कर दे। अल्लाह कहेंगे, अच्छा ठीक है, पेश करो, फिर पहले किसको पेश करते हो हिसाब के लिए अपनी उम्मत में? तो अल्लाह के नबी सबसे पहले अबू बकर को जब पेश करेंगे, अबू बकर के नाम अमाल को जब रब देखेगा, अल्लाह का जलाल जमाल में तब्दील हो जाएगा, अल्लाह का गुस्सा मुस्कुराहट में तब्दील हो जाएगा। वो अल्लाह के जलाल को जो जमाल में तब्दील करके सारी इंसानियत के ऊपर अगर किसी ने एहसान किया है तो उसको दुनिया अबू बकर सिद्दीक कहती है। और अबू बकर, मैंने कल जुमे में भी एक बात की, आज ये चीज तासुर दिलवाई जाती है कि फातिमा उनसे नाराज थी, अली नाराज थे, और ये थे और वो थे, ढकोसले। हजरत फातिमा का जनाजा पढ़ाने वाले कौन? बोलो कौन? हजरत फातिमा बीमार हुई, उनकी दवाई, उनकी देखभाल करने वाली वो अबू बकर सिद्दीक की बीवी हैं, जिसे अस्मा बिनते उमैस कहा जाता है। हजरत फातिमा को गुस्ल देने वाली अस्मा बिनते उमैस किसकी बीवी हैं? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु की। और इनकी मोहब्बतों का अंदाजा इससे करो कि अली के भाई जाफर तैयार जंगे मूता में शहीद हुए, अली के भाई शहीद हुए, उनकी बीवी अस्मा बिनते उमैस थी, वो बेवा हुई। इद्दत जब उनकी खत्म हुई, अबू हज़रत अली ने अपनी भाभी के लिए जो शोहर चुना है, दुनिया उसे अबू बकर सिद्दीक कहती है। ये मोहब्बतें हैं या नहीं? अली ने अपनी बेटी हजरत उमर को दी। जो अली की बेटी उमर के निकाह में, उनका नाम क्या है? अफरीदी ने कितने छक्के मारे आज तक, वो बताओगे? इस वक्त कौन सी फिल्म हिट चल रही है, वो बताओगे? उनके बारे में नहीं जानते जिन्होंने हमें कलमा दिया है। अली की बेटी उम्मे कुलसूम उमर के निकाह में, ये जो बदबक कहते हैं, दरवाजे पे लाते मारी थी, आग लगाई थी, ये किया था, इतना कुछ करे कोई अपनी बेटी देता है? फिर बात समझ आ रही है या नहीं? आगे से बात क्या करते हैं, असल में अली ने तकीयतन दी थी, दिल से नहीं दी थी, ऊपर ऊपर से। मैंने कहा तू भी सिपाही साहबा के कवारों को अपनी अपनी दे दो, ऊपर ऊपर से ही दे दो, और देख दिल से हाय कर रहा है। तू भी दे दे, लेकिन बाबू ज्यादा हाय नहीं कर, मुसलमान करके जायज है, वरना जायज नहीं है। हम मुता वाले नहीं, हम निकाह वाले हैं। हम हराम वाले नहीं, हम हलाल वाले हैं। हम गलत वाले नहीं, हम सही वाले हैं। हम बेहयाई वाले नहीं, हम हया वाले हैं। हम झूठ वाले नहीं, हम सच वाले हैं। हम ना इंसाफ नहीं है, हम अल्हम्दुलिल्लाह अदल करने वाले हैं। हम तकिए वाले नहीं हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह अली के चाहने वाले हैं जो दलेर था। हम तकिया नहीं करते, हम सच बोलते हैं, इसलिए कि हमारे पास सिद्दीक है। इसीलिए तो आप देखें ना, सुबह जब होती है, एक सुबह काजिब होती है, एक सुबह सादिक होती है। और ये भी आपको बताऊं, सुबह काजिब किसको कहते हैं? कि जरा सी रोशनी आने लगती है, लोग कहते हो सुबह और ये जल्दी रोजा बंद कर दे।
ایک دم پھر اندھیرا ہو جائے. لوگ کہتے ہیں بڑی تقی آواز ہے, ابے دھوکہ دے رہی, ہم سمجھ رہے صبح ہو گئی, یہ واپس اندھیرا ہو گیا. یہ صبح کاذب ہے, اور ان کا روزہ اس ٹائم بند ہوتا ہے جب صبح کاذب ہوتی ہے. جھوٹوں کا روزہ, کاذبین کا روزہ بھی صبح کاذب کے وقت. صدیق کے چاہنے والوں کو اللہ نے صبح دی تو صبح کو بھی صبح صادق کہتے ہیں, صبح صادق کہتے ہیں. تو اب یہ صبح صادق ہے. تو میں نے کہا کہ ان کی آپس میں محبتیں ہیں, جبھی تو یہ رشتے ہو رہے ہیں. ہم ان کی آپس میں محبتیں بتاتے ہیں, اور کوئی جھوٹی باتیں کر کے ان کو آپس میں لڑانے والی باتیں بتاتا ہے. تو بتانا امن پسند کون ہے, فتنہ پرور کون ہے, فیصلہ کرنا تو بہت آسان ہے, یہ تو کوئی مشکل کام نہیں ہے. ہم کہتے ہیں آپس میں اتنی محبت کہ علامہ ابراہیم علالی کی رحمت اللہ علیہ نے عمدۃ التحقیق فی بشائر آل صدیق میں ایک روایت ذکر کی. میں نے کل بھی ایک جگہ بیان کی ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی نبی کے ساتھ بیٹھے ہیں. نہیں, وہ روایت دوسری ہے. یہ روایت یوں ہے کہ حضرت علی جب بھی ابو بکر صدیق سے ملتے تو سلام میں پہل کرتے, علی سلام میں پہل کرتے. ایک دن حضرت علی ملے, ابو بکر سے سلام میں پہل نہیں کی, توقف کیا. ابو بکر نے دیکھا نہیں کر رہے تو پھر ابو بکر صدیق نے پہل کر دی. لیکن محسوس کیا ابو بکر صدیق نے, جا کے نبی سے فرمایا, اللہ کے نبی کبھی علی مجھے ملتے ہیں تو سلام میں پہل کرتے ہیں, آج پہل نہیں کی. کوئی ناراضگی ہے, کوئی گلہ ہے, کوئی شکوہ ہے, مجھے بتائے, کوئی شکایت ہے بتائے. نبی نے حضرت علی کو بلوایا اور کہا جی کیا معاملہ ہے, تم کیا سلام میں پہل کرتے ہو؟ علی کہتے ہیں میں سلام میں پہل کرتا ہوں, ابو بکر سے جب بھی ملتا ہوں سلام میں پہل میں کرتا ہوں. کہا آج تم نے پہل کیوں نہیں کی, ابو بکر سے پہل کیوں کروائی؟ توجہ کر, علی اور صدیق کی محبت دیکھ. حضرت علی کہتے ہیں اللہ کے نبی میں نے آج رات خواب میں جنت دیکھی, اس جنت میں خوبصورت محل دیکھا, اتنا خوبصورت محل. میں نے پوچھا کسی سے یہ کس کا محل ہے, تو مجھے بتایا گیا یہ اس کا محل ہے جو سلام میں پہل کرتا ہے, سلام میں ابتدا کرتا ہے, سلام پہلے کرتا ہے, یہ اس کا محل ہے. آقا میں چاہتا تھا کہ وہ محل جو علی نے خواب میں دیکھا ہے وہ ابو بکر کو مل جائے, اس لیے سلام میں پہل ابو بکر سے کروائی ہے کہ جو محل خواب کے اندر ابو طالب کے بیٹے علی نے دیکھا تھا وہ ابو بکر صدیق کو ہدیہ کرنا چاہ رہا تھا. یہ محبتیں ہیں, یہ تعلق ہیں. افضلیت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے نام سے مولانا ہاشم ٹھٹوی رحمت اللہ علیہ نے کتاب لکھی ہے. 1000 سے زیادہ روایتیں انہوں نے حضرت علی سے جو نقل ہیں وہ ذکر کی ہیں جو صرف اور صرف ابو بکر کی فضیلت میں وارد ہوئی ہیں. حضرت علی سے جو روایات ہیں 1000 سے زائد روایتیں وہ لے کر آئے جو حضرت علی سے روایت اور علی ابو بکر صدیق کی فضیلت بیان کرتے ہیں. پھر ان کے پیچھے نمازیں پڑھیں اور ابو بکر صدیق خلیفہ بنے. اہم عہدہ مشیر خاص, اپنا مشیر علی کو بنایا. عمر خلیفہ بنے, اپنا مشیر عمر نے علی کو بنایا. عثمان خلیفہ بنے, اپنا مشیر علی کو بنایا. جبھی تو کسی نے حضرت علی سے ایک دن کہا ابو بکر عمر عثمان کے دور میں بڑا امن تھا, آپ کے دور میں بڑا خلفشار رہا, کیوں؟ توجہ کر. علی آگے سے جواب دیتے ہیں ان کے وزیر ہم تھے, میرے وزیر تم. انہیں میرے جیسا وزیر اور مشیر ملا تھا, مجھے تم جیسے ملیں جن کو لڑائی کے لیے بلاؤں تو آتے نہیں, دسترخوان پہ بلاؤں تو بھاگ کر آتے ہو. یہ دسترخوان وہ دسترخوان, آج کل دسترخوان وہ